अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू किचन कैफ़े। क्या हाल है सबका? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मुहर्रम का महीना चल रहा है और सब कोई हर कोई जो है ना कुछ बना के तो बांट रहे हैं अल्लाह की राह में। तो मैंने जो है ना वो हलीम बांटी थी, उसकी जो है ना वीडियो नहीं मैं बना पाई क्योंकि इतनी तो ज़्यादा गर्मी और फिर रोज़े भी चल रहे हैं। तो जो है ना आज मैं 10वीं मुहर्रम पे बच्चों के लिए ये दूध बनाया। तो इसके अंदर जो है ना, जैसे नाम तो इसको कोई भी दे सकते हैं, कोई दूध दुलारी कहते हैं, कोई कुछ। तो बड़ा मज़ेदार ये जो है ना दूध बनाया। तो आज मैं अभी दो जो है ना वो रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले जो है ना ये दूध ठंडा है, बॉईल करके रात को मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो ठंडा हो गया क्योंकि ठंडा दूध ही पीने का मज़ा आता है। इस तरह जो भी बनाए ना, तो तुख्म लंगा मैंने भिगो के रख दी और जो साबूदाना है इसको मैंने कुछ देर इसको भिगोया, थोड़ा फूल गया तो उसके बाद इसको बॉईल कर लिया। अब ये चीज़ें मैं इसलिए उठा रही हूँ, इनके साथ एक अलग जो है ना वो स्वीट डिश बनेगी। तो सबसे पहले जो है ना दूध में जो चीज़ें डालती हूँ, तो साथ में ये है कि मुहर्रम के लिए हर कोई जो है ना, ज़्यादा लोग हलीम बांटते हैं, अपनी अपनी मोहब्बत है जिस तरह भी आप। और वैसे भी खाना खिलाना जो है ना वो सबसे पसंदीदा अमल है, नबियों का ये शेवा है। तो कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो जब तक उनके साथ खाने में कोई शरीक नहीं ना होता था तो वो खाना ही नहीं खाते थे। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए, और बांटना भी एक किस्म की ये भी एक मोहब्बत है। हम एक दूसरे के साथ जो है ना, आप अपने मोहल्ले में दें, अपनी गली में दें, तो लोगों के साथ आपका प्यार बढ़ेगा। तो मैं तो हमेशा मेरी नीयत यही होती है कि अल्लाह की रज़ा के लिए एक दूसरे के साथ जो है ना वो अच्छे से मिल के रहें, और हमसायों के जो है ना हकूक़, क्योंकि इस मौके पे सिर्फ हमसाए ही आपके साथ होते हैं। तो यहाँ पे जो है ना तुख्म लंगा मैंने बॉईल कर लिया था। इतने ज़्यादा काम ख़त्म करके तो मैं सारी प्रेपरेशन करके मैं आई हूँ यहाँ पे, ताकि मुझे बार बार दौड़ना भागना ना पड़े, क्योंकि एक तो रोज़ा था और दूसरा गर्मी भी है। आज सुबह जो है ना अच्छी बारिश हो गई जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हबस में भी फ़र्क पड़ा। तो यहाँ इसको जो है ना मैंने ब्लेंडर से ब्लेंड कर लिया है ताकि दूध देखें थिक हो गया है। तो इस तरह जो नहीं जो है ना वो साबूदाना को पसंद करते, मेरा पुत्र है ना जो वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, ना तो तुख्म लंगा ना इस तरह का। तो मैं उसको ब्लेंड कर लिया क्योंकि वो तो बिल्कुल कॉर्नफ्लोर की तरह ही है। तो अब जो है ना इसमें चीनी ऐड की है, चीनी को भी अच्छे से जो है ना वो ब्लेंड कर लेंगे ताकि सब कुछ जो है ना मिक्स हो जाए, क्योंकि ठंडा दूध है। तो इसके अंदर फिर बाद में जो है ना वो मैं तुख्म लंगा और जेली डालूँगी। जेली नो डाउट कि अच्छी नहीं है, लेकिन फिर कभी कभी मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि कभी कभी ना कुछ जो नापसंदीदा चीज़ें ना वो भी फिर बच्चों के लिए करनी पड़ती हैं। तो इससे एक तो कलर अच्छा आता है, दूसरे बच्चे शौक़ से जो है ना वो कोई भी चीज़ खा लेते हैं। और चिकन जो है ना वो तो सभी शौक़ से खाते हैं, बाकी चीज़ों के लिए बच्चों को ना रग़बत दिलानी पड़ती है। उनका मतलब कि उनको अच्छा लगे तो वो खाएं पिएँ जो भी। तो यहाँ पे जो है ना सारी जेली मैंने ऐड कर दी है। एक ही कलर मैंने इस्तेमाल किया, मैंने कहा एक ही काफ़ी है। तो पहले तो दूध का कलर जो था ना वो लाइट सा था, बाद में जेली की वजह से थोड़ा सा पिंक हो गया, लेकिन यकीन करें बड़ा ही मज़ेदार ये जो है ना वो बना है। थिक था वैसे भी। तो जब इसको और ठंडा किया ना तो ऐसे था जैसे हम ना जैसे वो फ़लूदा खाते हैं, तो बस आइसक्रीम की कमी थी, अंदर आइसक्रीम हो जाती, कोई कुल्फ़ी वगैरह हो जाती और वो सवैयाँ हो जाती। तो अब बेटे के लिए मैं निकाल रही हूँ क्योंकि उसने तुख्म लंगा बिल्कुल भी जो है ना कभी पिया ही नहीं आज तक। वो टेस्ट ही नहीं करता ना कोई चीज़, अगर टेस्ट करे तो उसे पता चले कि चीज़ें जो है ना वो कितनी हेल्दी और कितनी मज़ेदार हैं। क्योंकि मैं तो तुख्म लंगा रोज़ इस्तेमाल करती हूँ, मेरा तो 1 चम्मच रोज़ डेली मैंने पीना है पानी में डाल के, सादा पानी में, ये नहीं है कि साथ कोई मीठा शीठा, सादे पानी में। और हर कोई जो है ना अपने अपने मसलक और अपने अपने अकीदे के मुताबिक जो है वो मुहर्रम का एहतराम करता है। सभी मुसलमान हैं और सभी जो है ना वो अल्लाह और उसके रसूल को, रहले बैत को मानने वाले हैं। तो यहाँ पे बेटे के लिए मैंने अलग निकाला है, थोड़े से जो है ना गुलाब की पत्तियाँ डाल दी हैं और बादाम जो हैं वो इसमें शामिल कर दिए हैं। और अब मुहर्रम पे थोड़ी बात करते हैं कि अल्लाह ताला ने जो अल्लाह ताला जब अपने किसी प्यारे बंदे से कोई कुर्बानी लेता है, और ख़ास तौर पे जो है ना अपने नबियों से, तो उनका अजर, उनकी जज़ा अल्लाह के पास है। तो अल्लाह ताला अपने जो बंदों से, जब किसी इंसान से भी कहते हैं ना कि दर्जा बदर्जा हम जो उम्मती हैं उनसे भी ज़िंदगी में 100 तरह के इम्तिहान हैं।
دنیا میں بڑے مشکل ہیں، لیکن ان کی جزا جو ہے نا اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی انسان کو تکلیف دے کے تو یہ نہیں ہے کہ بدلے میں اس کو کچھ دے نا. اور میں یہ کہتی ہوں سب کچھ اگر ہمیں دنیا میں مل گیا تو آخرت کے لیے کیا بچے گا. تو ظلم تو یزید نے کیا ان کے ساتھ. اور پھر وہ علامہ اقبال نے کیا فرمایا، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. کہ وہ یزید کا نام جو ہے وہ تو ہمیشہ برائی میں لیا جائے گا، لیکن امام حسین نے جو قربانی دی، جو ان کا اللہ تعالیٰ نے وہاں تو جو ان کے اجر ہیں، دنیا میں بھی ان کا نام ہمیشہ چمکتا رہے گا. اور اسلام کا انہوں نے جو نام بلند کیا. تو یہاں پہ جو ہے نا اب میں دوسری سویٹ ڈش جو ہے نا وہ بنا رہی ہوں اس اوریو کے ساتھ اور کریم کے ساتھ. اور اس کی جو ایک کریم ہے وہ میں ہمیشہ گھر میں ایک تیار کرتی ہوں کہ 2 چمچ کے حساب سے میں آپ کو بتاتی ہوں. 2 چمچ کارن فلور لیں، 2 چمچ ہی ملک پاؤڈر لیں کسی اچھی کمپنی کا، اور اس میں 2 چمچ چینی ایڈ کریں. اور اس میں 1 گلاس دودھ کی، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں 1 گلاس دودھ کے ساتھ ہی میں نے ابھی بھی تیار کی ہے. تو بڑا ہی ریچ اور کریمی جو ہے نا وہ یہ کریم تیار ہوتی ہے. اور اس میں 1 ڈبہ آپ کے سامنے ہی ابھی ایڈ کیا، وہ بھی صحیح ٹھنڈا تھا، بلکہ وہ فریز ہو گئی تھی کریم. تو جب میں نے اسے نکالا نا تو تھوڑا مطلب پانی جیسے الگ اور کریم الگ، لیکن وہ فریز ہونے کی وجہ سے تو اچھے سے جو ہے نا میں نے اس کے ساتھ اس کو جو ہے نا وہ اچھے سے بلینڈ کر لی ہے. تو یہاں پہ میں جو اوریو کے بسکٹ ہیں ان کے چنکس تھوڑے بڑے رکھے ہیں وہ اس میں ایڈ کیے ہیں. بڑا ہی کوئک یہ میٹھا بنتا ہے اور بڑا ہی مزیدار. تو نام تو مجھے اس کا آتا کوئی نہیں ہے، تو اس لیے جو بھی بنا ہے بڑا مزے کا بنا تھا. اور یہاں پہ ہم لوگ جو ہے نا وہ کھیرے بنانے والے، گجریلے اور حلوے بنانے والے، ہمیں یہ جو نئے زمانے کی چیزیں ہیں نا ان کے نام ویسے ہے بھی بڑے مشکل ہیں، تو اس لیے مجھے تو یاد نہیں رہتے. اس لیے میں کہہ دیتی ہوں کہ چلیں جی ایک سویٹ ڈش ہے تو آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا. ایزی یہ والے آج کل تو بچیاں آرام سے بنا سکتی ہیں. 2 بسکٹ جو ہے نا یہ 10 روپے کے میرے خیال اوریو کے بسکٹ ہیں، جو میں 5 لائی تھی 3 میں نے اس میں ایڈ کی ہیں اور 2 میں نے بچا لیے تھے. میں نے کہا اس کی کچھ جو ہے نا وہ گارنشنگ کریں گے، اور اس کو میں نے تھوڑا سا زیادہ کرش کر لی ہے تو مزیدار سا جو ہے نا وہ میٹھا تیار ہو گیا. اور دودھ بھی اتنا مزے کا بنا تھا، میں نے تو بعد میں اس کو چکھا تو بالکل چمچ کے ساتھ یہ بھی کھایا اور سویٹ ڈش بھی کھائی. تو میں نے کہا آج میٹھا جو ہے نا زیادہ، لیکن یہ ہے کہ میٹھا بے شک میں بناؤں بھی نا تو کھایا کم ہی جاتا ہے، لیکن تھوڑا بہت جو میٹھا ہے نا وہ زندگی میں کھانا چاہیے، نہیں تو انسان کڑوا ہو جائے گا. پہلے ہی بہت کڑوے ہیں اور پھر بالکل بھی میٹھا بھی نہ کھائیں گے تو اور زیادہ کڑوے ہو جائیں گے. تو آج کے دن سے بھی سبق سیکھیں کہ کس طرح جو ہے نا وہ حق کے لیے ڈانٹے جانا چاہیے. زندگی میں بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ حق پہ ہیں، آپ ٹھیک ہیں، تو ڈٹنا چاہیے، کیونکہ اس طرح تو اگلا آپ سے فائدہ اٹھائے گا اور اپنی بات منوائے گا. تو اب دودھ جو ہے نا یہ میں نے گلاسوں میں بے شک ڈال دیا تھا، بعد میں جو ہے نا اس کو میں نے ٹھنڈا کرنے کے لیے فریج میں رکھا دیگچی میں، کیونکہ سرو کرنا مطلب ایک ویڈیو کے لیے تو وہ بڑا ضروری ہے. اور یہ مگ جو ہیں بچے چھوٹے تھے تو میں نے ان کے لیے یہ جو اسٹرا کے ساتھ ڈھکن والے مگ تھے نا، تب نیا ان کا ٹرینڈ آیا تھا اور میں نے بھی بچوں کے لیے لیا. ایک ابھی بچا پڑا ہے، اس کا ڈھکن جو ہے گم ہو گیا ہوا ہے اور اسٹرا بھی جو ہے نا وہ غائب ہو گیا ہوا ہے. تو ابھی بھی یہ بچپن کی یاد ہے. اور اچھی سی جو ہے نا وہ میں نے اس کی ٹاپنگ کر دی ہے اور مزیدار سا جو ہے نا وہ دونوں چیزیں تیار ہو گئی ہیں. چاہ تو میں رہی تھی کہ ساتھ میں اس کے کچھ کھانا شانا بنا لوں، لیکن یہ 2 چیزیں تیار کر پائی ہوں. کچھ چیزیں کھانے کے لیے تھیں اور دن ایسے تھے نا کہ باہر سے بھی بڑی زیادہ چیزیں آ رہی تھیں، تو میں نے کہا آج جو ہے جیسے گزارا کریں. اور بڑا اچھا کھانا جو ہے نا وہ افطاری کے ٹائم ہمارے گھر میں قورمہ آ گیا. تو اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر دے. اسی طرح جو ہے نا لوگ محبتیں بانٹیں اور سارے جو مسلک ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ پیار سے رہیں. سب پیار کرنے والے ہیں امام حسین سے، اور ہمیں تو کبھی لگا ہی نہیں ہے کہ مطلب کس سے زیادہ پیار کرنا ہے. جتنا دل دھڑکتا ہے حضرت علی کے لیے اتنا ہی باقی جو ہمارے حضرت ابو بکر صدیق ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور حضرت عثمان غنی ہیں، اتنا ہی دل سب کے لیے دھڑکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ سب کے گناہوں کو معاف کرے. اللہ حافظ.